DGI SPR साहब ने जितनी तफसील के साथ डिटेल में बताया है चीज़ों को, इस हवाले से क्या बताएंगे? सबसे पहले तो ये कि जो पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं अफगानी, जिनको वापस भेजने के लिए मुस्तकिल ऑपरेशन अभी भी जारी हैं, इस हवाले से कहाँ तक कामयाबी हो चुकी है अब तक और कितनी अभी बाकी है? जी, बलूचिस्तान में तो बहुत हद तक कामयाबी हो गई है। अगर हम कहें कि 50% लोग जा चुके हैं और 50% जो रह गए हैं उनको भेजने के लिए कार्रवाइयां जारी हैं। खासतौर पे उन लोगों के लिए जो लिबादा ओढ़ के बैठे हैं पाकिस्तानी होने का, उनकी तलाश में जो कोऑर्डिनेटेड कमेटियां हैं और नादरा है मिल कार्रवाइयां कर रहा है। एक एक को ट्रेस किया जा रहा है कि किसके फैमिली ट्री में कौन घुसा हुआ था, उनको ट्रेस करके अलहदा किया जा रहा है और फिर उनको निकाला जाएगा। इसके अलावा जो ताजर पेशा लोग हैं अफगानी, उनको बाकायदा कह दिया गया है कि जी वो अपना कारोबार समेटें और जाएं और बाकायदा वीजा लेके आएं। तो अब उन्होंने भी अपना कारोबार, अपने घर बार को बेचना शुरू कर दिया और वो जाने की तैयारी कर रहे हैं। तवक्को की जा रही है कि आइंदा चंद माह में बिल्कुल यहाँ से चले जाएंगे और बाकायदा डॉक्यूमेंटेड लोग यहाँ आ सकेंगे, बाकायदा वीजा पे, राजारी पर। ऐसे ठीक है, मुझीब साथी रहेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर साहब हमारे साथ मौजूद है। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया बाबर साहब। जिस तरह की गुफ्तगू आपने सुनी है उसमें बहुत सारी चीज़ों को हाईलाइट किया गया है। वही बात हम मोहम्मद अली साहब से भी कर रहे थे। आप क्या समझते हैं, जिस तरह के मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं, तमाम तर चीज़ों को जो ऑब्जर्वेशन के साथ पेश की गई है, फैक्ट्स एंड फिगर पर बात की गई है, उसको किस अंदाज से देख रहे हैं? जी, फैक्ट्स एंड फिगर तो बहुत क्लियर है और फैक्ट्स एंड फिगर के ऊपर ही बात करनी चाहिए। मैकेनिज्म ज़्यादा फेडरल गवर्नमेंट का ताल्लुक है, सिक्योरिटी फोर्सेस का ताल्लुक है, फौज हो या दूसरे वफाक के सिक्योरिटी इदारे हों, वो तो अपना काम बिल्कुल ठीक कर रहे हैं और उनकी प्रोफेशनलिज्म की वजह से ही जो फैक्ट्स एंड फिगर दिए हैं DGI SPR ने भी, जिसमें इतने हज़ारों की तादाद में हमारे इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए हैं, 1000 से ज़्यादा दहशतगर्द सिर्फ इसी साल मारे गए हैं, वो तो अपना काम भी कर रहे हैं। बॉर्डर मैनेजमेंट को भी बेहतर करने की कोशिश की जा रही है। इतना ट्रेचरस बॉर्डर है, इस बॉर्डर के ऊपर आप एक एक इंच पे तो ना पोस्ट बना सकते, ना कोई फौजी खड़ा कर सकते हैं। और वैसे भी हम सबको पता होना चाहिए कि बॉर्डर मैनेजमेंट वन साइडेड नहीं होती, बॉर्डर मैनेजमेंट हमेशा दोनों साइड से होती है। जब एक साइड आपकी टोटल उसको रिस्पेक्ट ही नहीं करती और अपना रोल अदा ही नहीं कर रहे, बल्कि वो वहाँ से बकायदा प्लानिंग के तहत लोग यहाँ पर इंक्लूड करते हैं, तो फिर बॉर्डर मैनेजमेंट में काफ़ी इश्यूज आते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट इशू, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें यह है, चाहे वो अफगान बाशिंदों की अपने वतन वापसी हो या विद इन दी प्रोविंस लॉ एंड ऑर्डर की बात हो, जिसमें ज़ाहिर है हमारे बड़ी तफसील के साथ ये भी बताया गया कि कितनी नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ हैं। इसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट का बड़ा अहम किरदार होता है। ज़ाहिर है सूबे में एक हुकूमत है, इलेक्टेड गवर्नमेंट है, उनको पूरा कानूनी और आईनी उनका हक भी है, लेकिन हक के साथ साथ जिम्मेदारियाँ भी हैं। उनको दे आर सपोज टू परफॉर्म देयर ड्यूटीज जो इन लाइन विद हमारा नेशनल इंटरेस्ट के। वो अपना काम अगर ठीक करेंगे, वो हैंड्स एंड ग्लव्स होंगे फेडरल गवर्नमेंट के साथ और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ, तो फिर चीज़ें ज़्यादा बेहतर भी होगी, तेज़ी से बेहतर होंगी। और ये बड़े अहम पॉइंट है जो DGI SPR ने बताए हैं। जो फैक्ट्स एंड फिगर दिए हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो ग्रे एरियाज है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जहाँ पर प्रोविंशियल गवर्नमेंट को ज़्यादा बेहतर तरीके से काम करने की ज़रूरत है, उसको पॉजिटिवली लेना चाहिए। पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं है, इसमें कुछ सियासत की बात नहीं है, क्योंकि जाहिर है अगर गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि अफगान जो महाजरीन अभी उनको अपने मुल्क वापस जाना चाहिए, तो पूरे मुल्क से जाना चाहिए। वो सबके लिए अपने मुल्क में भी वापस जाएं, वहाँ पर उनके एक गवर्नमेंट है, जाके अपनी ज़िंदगी को वहाँ पर गुजारें, वहाँ पर सेटल हो। लेकिन अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है, डेफिनेटली वो एक नुमाइंदा हुकूमत नहीं है, वो एक इंटरम गवर्नमेंट है और एक अजीबो गरीब किस्म की इंटरम गवर्नमेंट है, जिसकी कोई एंड लाइन ही नहीं है, कोई टाइम फ्रेम नहीं है। इंटरम गवर्नमेंट हमेशा अबूरी टाइम के लिए होती है। इनको 4 साल हो गए हैं और अभी भी नहीं पता कि कब तक इन्होंने रहना है। तो ये चूँकि नुमाइंदा नहीं है, किसी को आंसरेबल नहीं है, पूरे मुल्क में उस तरीके से इनकी गवर्नमेंट भी नहीं है। मगर वो इलाके जो पाकिस्तान के साथ मशरकी अफगानिस्तान के इलाके हैं, कुंडर नूरुस्तान से लेके कंदहार तक जितना भी बॉर्डर बेल्ट है, ये सारी पख्तून डोमिनेटेड है। और अफगान इंटरम गवर्नमेंट जो तालिबान की है, उसकी जो ओवरऑल साख्त है, जो उसकी कॉम्पोजिशन है, वो भी पख्तून डोमिनेटेड है। तो इसमें उनके पास कोई ऐसा एक्सक्यूज नहीं है। और पाकिस्तान तो फिर भी ये कहता है कि अगर आप इनको कंट्रोल नहीं कर सकते या आपको कोई इश्यूज हैं, तो हम आपकी मदद करने को तैयार है। ये नहीं हो सकता कि आप पाकिस्तान की मदद भी ना लें और पाकिस्तान के खिलाफ इनको यूज भी करें और फिर बीच में ये फीलर भी छोड़ने की कोशिश करेंगे जी शायद सबको कंट्रोल करना आपके लिए मुमकिन नहीं है। इनके कैंप्स हैं, आप उन कैंप्स को सपोर्ट करते हैं, आप उनको पैटर्नाइज करते हैं, आप हिंदुस्तान के साथ क्लोज कोऑपरेशन में सिर्फ एंटी पाकिस्तान एक स्ट्रेटजी के तहत इनको सपोर्ट कर रहे हैं।
پمپ ان کر رہے ہیں پیسہ, اللیگل ٹیرر منی آ رہا ہے, بیچ میں منشیات سے کمایا والا پیسہ ہے. اس گورنمنٹ کا سورس آف انکم ہے کہ ان کا سورس آف انکم ٹیرر بیسڈ منی ہے. تو دنیا کو دیکھنا چاہیے نا. ابھی آج امریکہ میں ایک واقعہ ہوا تو سب کے کان کھڑے ہو گئے. اچھی بات ہے کان کھڑے, ہم تو ان واقعات کو فیس کر رہے ہیں کتنے سالوں سے. تو ہماری انفارمیشنز کو اس سے فائدہ اٹھائیں, ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں تاکہ دنیا کو اوور آل پیس جو ہے وہ پیس ڈسٹرب نہ ہو. ہمیں اپنے ملک کے لیے الحمدللہ کسی سے مدد لینے کی ضرورت نہیں ہے. ہم کیپیبل ہیں, ہم کامیابی سے لڑ بھی رہے ہیں, ہم ان کو سارٹ آؤٹ بھی کر دیں گے. لیکن دنیا کو اوور آل انٹرنیشنل پیس کے لیے پاکستان کی ان باتوں پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. ابھی ایک امریکہ میں واقعہ ہوا ہے, اس طرح کے واقعات اور بھی ہو سکتے ہیں. یہ ایپی سینٹر آف ورلڈ ٹیررزم ہے. تو کیا دنیا اگر کسی اور 9/11 کا انتظار کر رہی ہے تو وہ پھر ان کی اپنی مرضی ہے. اچھا بابر صاحب, یہ میں اسی پہ آپ سے سوال کرنا چاہوں گا کہ امریکہ میں ایک یہ واقعہ ہوا جس میں ایک پولیس اہلکار شہید ہوئی ہیں. ان کی ایک اہلکار نے جو تھیں نیشنل گارڈ کی, وہ اس میں اپنی جان گنوا چکی ہیں. تو امریکی صدر نے اتنا بڑا سٹیپ اٹھایا ہے, تقریباً کتنے ممالک کے انہوں نے جو پاسپورٹ ہیں ان کو بند کر دیا ہے, وہاں لوگ نہیں آ سکتے. جو موجود ہیں تارکین وطن, ان کی اتنی بڑی جانچ پڑتال شروع کر دی گئی ہے. صرف ایک اہلکار. یہاں ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ ایف سی کے ہیڈ کوارٹر پہ جو دھماکہ ہوا, کیسے ہوا, اس میں ہمارے اہلکار ایف سی کے شہید ہوئے. تو پاکستان کو اب کیا سٹیپ, مزید ایک بڑا سٹیپ اٹھانے کی ضرورت ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کی ضرورت ہے. ہمیں کسی کی دیکھا دیکھی اٹھانے کی ضرورت نہیں, ہمیں کسی کی نقل کرنے کی ضرورت نہیں. ہم نے پہلے بھی نہیں کی. ہر ملک اپنے نیشنل انٹرسٹ کے مطابق کام کرتا ہے, پالیسیز اپنے نیشنل انٹرسٹ کے مطابق بنتی ہیں. انڈیپینڈنٹ کنٹریز ایسے ہی کرتے ہیں. امریکی صدر نے جو کیا ہے وہ اپنے اس کے ملک کے انٹرسٹ کے لیے اس نے کیا ہوگا, ٹھیک ہوگا. ہمیں اپنے انٹرسٹ کے مطابق جو ہم نے کام کیا, وہ تو میں کہتا ہوں وہاں پر انہوں نے ایک واقعہ جس میں ایک خاتون ماری گئی ہے, تو انہوں نے کہہ دیا کہ جی ان کے تمام ویزے بند کر دو, اور جو امیگرینٹس ہیں جو کہ لیگل امیگرینٹس ہیں ان کی پالیسیز کو ریویو کرو. یہاں پر ہمارے 80,000 سے زیادہ لوگ اپنی جانیں دے چکے, اور آج بھی ہمارے ملک میں ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ افغانیوں کو واپس ان کے ملک مت بھیجو. یہ کوئی پالیسی نہیں ہے. یہ کون سا نیشنل انٹرسٹ ہے؟ ہم ان کو زبردستی تو نہیں بھیج رہے, ساری وقت نہیں رکھ سکتے. 40 سال سے رکھا ہوا ہے بھائی, اپنے ملک میں واپس جاؤ. ابھی تو وہاں پر کوئی فارن آکوپیشن فورسز نہیں ہے. تو بالکل ہم یہ سٹیپس زیادہ ان کے اندر زیادہ کوارڈینیشن آنے کی ضرورت ہے. بٹ وہ جو میں نے پہلے بات کی, اس میں سب کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے. صرف فیڈرل گورنمنٹ نہیں کر سکتی. پاکستان کے اندر صوبے ہیں, صوبوں کی اپنی حکومتیں ہیں, ان کے اختیارات ہیں, ان کو انڈیپینڈنس ہے. انلیگل جو کسٹم نان پیڈ گاڑیاں کیوں نہیں روکتے ان کو؟ یہ مطلب سوات مالاکنڈ میں چلے جائیں تو یا پرانے جو فاٹا کے علاقے تھے وہاں پر کسٹم نان پیڈ گاڑیاں چل رہی ہیں, وہ فوج نے روکنی ہے یا وفاقی حکومت نے روکنی ہے؟ صوبائی حکومت نے روکنی ہے نا جی. تو ان کو روکیں. ان گاڑیوں میں بیٹھ کے لوگ انلیگل کسم نہیں دیتے. دنیا کا کوئی ملک ایسا ہوگا جس کے اندر ایک ایسا خطہ ہے جہاں پر نان کسٹم پیڈ گاڑیاں لے کے آپ آ جائیں؟ تو یہ انہوں نے روکنی ہے. ابھی کوئی فاٹا نہیں ہے. جی بابر صاحب, اس اہم گفتگو کے اندر ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ جو کہ ہائی لائٹ کیا گیا وہ یہ ہے کہ بیرون ملک سے پاکستان مخالف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, وہاں سے اکاؤنٹس آپریٹ ہوتے ہیں اور پاکستان کے خلاف جو ہے وہ زہر اگلا جاتا ہے. اس پر کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل زہر اگلا جاتا ہے. یہ سارے اکاؤنٹس بیرون ملک سے چل رہے ہیں, ہم ان کو دیکھتے بھی ہیں. انفارچونیٹلی ان میں پاکستانی انوالو ہیں. کچھ نام نہاد صحافی بھی ہیں جو یہاں پر اپنی بڑی ایک ساکھ بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں, پولیٹیکل مائلیج لینے کے لیے سارا کام کرتے ہیں, ملک کو بدنام کرتے ہیں. وہ اپنا اس میں اپنی ذاتی جو ان کا ایجنڈا ہے اس کو لے کے آگے چلتے ہیں. کبھی آرمی چیف کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں, فوج کے خلاف کرتے ہیں, پولیٹیکل گورنمنٹ کے اگینسٹ کرتے ہیں, اور اسی حد تک جا چکے ہیں کہ اپنے پولیٹیکل ایجنڈاز کے لیے بھی انڈیا سے جو کہ ہمارا دشمن ہے, جس نے ہمارے پہ جنگ مسلط کی اور مشقت سکھائی, اس سے براہ راست مدد بھی مانگ رہے ہیں. تو یہ اکاؤنٹس بھی جو ہیں ان کے خلاف بھی سخت کارروائی ہونی چاہیے. اپنے ملک میں تو ہمیں کرنی ہی چاہیے. ہمیں انٹرنیشنل لا انفورسمنٹ ایجنسیز, انٹرپول وغیرہ, یہ ایون یہ جو ٹویٹر اور ایکس کے جو مالکان ہیں ان کو بھی آن بورڈ لے کے ان کے اوپر پابندیاں لگوانی چاہیے. اس طریقے سے کام نہیں چل سکتا. یہ دنیا میں دہشت پھیلاتے ہیں, لا قانونیت پھیلاتے ہیں, اپنے ایجنڈاز کو آگے لے کے چلتے ہیں. معاشروں کی انہوں نے بنیادی جو حیت ہے اس کو بدل کے رکھ دی ہے. پاکستان میں انتشار کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے. تو آپ کان بند کر کے, آنکھیں بند کر کے نہیں بیٹھ سکتے. ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے کہ ان کے خلاف زیادہ سے زیادہ کارروائی ہو. بالکل, ڈی جی آئی ایس پی آر کی اہم گفتگو جو کہ صحافیوں کے ساتھ انہوں نے کی ہے, مختلف پوائنٹس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے. واضح طور پر یہ گفتگو تمام تر چیزوں کے اوپر مد نظر رکھتے ہوئے کی گئی. ہمارے ساتھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ بابر صاحب موجود تھے, سیکیورٹی ایکسپرٹ محمد علی صاحب موجود تھے, مجیب احمد ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ سب کا بہت شکریہ.